वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करें मुशाहिद हुसैन सैयद साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं पाकिस्तान की सिफारतकारी, पाकिस्तान का रोल बैनुल अक़वामी दुनिया में। जी मुशाहिद साहब, अमेरिका का जिक्र हो गया, चीन का जिक्र हो गया, मगर ऑब्वियसली 2025 में जो भारत के साथ हमारे ताल्लुकात रहे, कशीदगी में कोई ख़ास कमी नहीं हुई मई के बाद। क्या अब हम क्या समझें कि आने वाले दिनों में 2026 में कहीं यहाँ कोई आपको इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है, या जो कशीदा ताल्लुकात हैं वो यूं ही रहेंगे सर? फायदा है कि 2026 निस्बतन 2025 से बेहतर होगा पाकिस्तान हिंदुस्तान ताल्लुकात के हवाले से, और उसकी वजह है कि जो ग्राउंड सिचुएशन काफी चेंज हो गई है। आप 2026 में एक अरेंजमेंट बन जाएगा बिटवीन द बिग थ्री, चाइना, अमेरिका और रशिया। ट्रंप जा रहा है चीन अप्रैल में, शी जिनपिंग जा रहे हैं अमेरिका कोई सितंबर में, और यूक्रेन वॉर में देखता हूं कि खत्म हो जाएगी 2026 में। जो टॉप लेवल पर बिग थ्री हैं उधर दिल बी काम एंड स्टेबिलिटी, और ट्रंप यही चाहते हैं आपस में ताल्लुकात बेहतर हो। वो उस तरह दुश्मनी देखता है चीन और रूस को जैसे माजी में बाइडन ओबामा वगैरह देखते थे। लेकिन नीचे जो है गड़बड़ मिडिल ईस्ट में बढ़ रही है, लैटिन अमेरिका में बढ़ रही है, अफ्रीका में बढ़ रही है। और मुझे लगता है कि ये जो बिग पावर्स हैं, खास तौर पे अमेरिका और चाइना, इनके मुश्तरका मफादात हैं कि जनूबी एशिया में भी खास तौर पे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हवाले से स्टेबिलिटी आए। और आपने देखा कि दोनों ने बयान दिया है। ट्रंप ने क्रेडिट लिया है कि हमने सुलह कराई पाकिस्तान और इंडिया की, सीज फायर कराया, और वांग यी जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो 30 दिसंबर को बयान दिया है बीजिंग में कि हमने भी सालसी का किरदार अदा किया पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान। इसका मतलब है कि अमेरिका और चीन के मुश्तरका मफादात हैं इस खित्ते में कि पाकिस्तान इंडिया टेंशन डिफ्यूज हो। दूसरा फैक्टर ये है, और अभी जो कल अच्छी खुश मुस्बत बात है, मैं वेलकम करता हूँ, देर आए दुरुस्त आए, कि जो इंडिया का गलत रवैया था, डिप्लोमेटिक सफारती तहजीब के खिलाफ उन्होंने हरकत की माजी में कि हाथ ना मिलाया जाए, ये ना किया जाए, खुद वो डॉक्टर जयशंकर आगे बढ़े और उनके चेहरे में छोटी सी मुस्कुराहट भी थी, हाथ मिलाया हमारे स्पीकर साहब के साथ, और खुशाइन बात है, इट्स अ स्टेप फॉरवर्ड, इट्स अ जेस्चर टू पाकिस्तान। और मैं समझता हूँ कि मोदी अब समझ गया कि इनकी पॉलिसी गलत थी, ये पॉलिसी पाकिस्तान के खिलाफ फेल हो गई है, उससे मोदी खुद तन्हा रह गया है मगरब में, अमेरिका में, चीन के साथ, और सबसे बड़ी बात है इस खित्ते में बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव सब खिलाफ हुए हैं। तो अब मैं समझता हूँ कि देयर विल बी अ चेंज एंड वी माइट बी टेकिंग सम स्टेप्स टुवर्ड्स नॉर्मलाइजेशन ऑन बोथ साइड्स, और उसमें अमेरिका और चीन का एक कलीदी किरदार होगा इसको पुश करने में। ये मेरा मुशाहिदा है 2026 के लिए जो खुशाइंद है। जंग का कोई खतरा नहीं माशाल्लाह। ओह, ये आपने सर बहुत अच्छी खबर दी हमें, बिकॉज यहाँ तो पाकिस्तान में तो हर वक्त यही बात हो रही होती है कि जरूर कुछ ना कुछ होगा। सो आई होप पीपल रियलाइज कि आप हो सकता है कि अहम आप बात और मैं कहीं बैठे हो, दिल्ली ट्रैक 2 में बैठे हो, ये भी हो सकता है। डोंट रूल इट आउट। चले सर, ओह दैट विल बी गुड न्यूज, लुक फॉरवर्ड टू दैट। जी जी, टाइम्स आर चेंजिंग, टाइम्स आर चेंजिंग। चले, अच्छा मुशाहिद साहब, एंड ऑब्वियसली जैसे आपने भी जिक्र किया, मिडिल ईस्ट में भी पाकिस्तान की जैसे एंट्री जिसको आपने वो जिक्र किया था इन द फर्स्ट हाफ ऑफ द प्रोग्राम, तो सर बट मिडिल ईस्ट में भी जैसे आपने कहा कि एक तरफ गैर यकीनी भी बढ़ रही है, दूसरा बहुत हम वहाँ शिफ्ट्स देख रहे हैं बिटवीन द वेरियस प्लेयर्स। पाकिस्तान को ये सब कुछ मैनेज भी करना पड़ेगा, नेविगेट भी करना पड़ेगा, गजा का भी इशू है, तो इसको आप किस तरह देख रहे हैं? कितना आसान या मुश्किल रहेगा ये पाकिस्तान के लिए? अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान की पोजीशन बेहतर हो रही है, और मिडिल ईस्ट के जितने प्लेयर्स हैं उनकी नजरें हमारी तरफ हैं। आप देखें ये अभी जो हो रही है चपकलिश छोटी मोटी, इसमें कोई ज्यादा झड़प लड़ाई नहीं होगी, लेकिन सियासी राइवलरी है यूएई सऊदी अरेबिया की, दोनों से हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। यूएई से हमारे दोस्ताना ताल्लुकात हैं, सऊदी अरेबिया तो हमारा एलाई भी हो गया है, और उसके अलावा दोनों के साथ हमारी अच्छी रवाबत है। ईरान के साथ हमने सॉलिडली खड़े हुए, पैलेस्टाइन इशू पर हमारा बड़ा क्लियर स्टैंड है। ट्रंप पाकिस्तान को एज अ प्लेयर एक्सेप्ट कर रहा है मिडिल ईस्ट में। इजिप्ट के साथ हमने ताल्लुकात बेहतर किए हैं, बहुत अच्छे किए हैं।
تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں، اور لیبیا کے ساتھ ہمارا معاہدہ بھی ہوا ہے، تو ہمارے تو پرانے تعلقات رہے ہیں سارے خطے میں، ساری فوجوں کو ہم نے ٹرین کیا ہے، ہم نے 2 عرب اسرائیلی جنگوں میں حصہ لیا ہے، ہم نے ان سب سے بڑا قریبی تعلق رکھا ہے، تو وہ تعلق اب بحال ہو گیا ہے، خاص طور پہ ہماری وکٹری کے بعد وہ یہ ممالک بھی ایک ویکیوم تو آیا نا کہ امریکہ اس خطے سے پیچھے ہٹا ہے، تو اس میں انہوں نے دیکھا ہے کہ پاکستان ایک وائبل آلٹرنیٹیو ہے، تو پاکستان کو مختلف زاویے سے اور مختلف نگاہ سے اب وہ دیکھ رہے ہیں، ایک عزت اور احترام کے ساتھ کہ جناب پاکستانیوں میں بڑی جان ہے، یہ ملک شاید انڈیا سے چھوٹا تو ضرور ہے سائز کے حوالے سے، نمبرز کے حوالے سے، لیکن دبنگ ہے، دلیر ہے، اور یہ they can take on and size does not mean equal strength anyway. تو اس حوالے سے ہماری پوزیشن بڑی اچھی ہو گئی ہے، اور ہمیں کلیئر ہونا چاہیے اور بڑا اچھا سٹینڈ لیا ہے کہ ہم غازہ میں نہیں اس گن میں شامل ہوں گے جو اسرائیل چاہتا ہے کہ ڈسارم کرے حماس کو. Not at all, we will not be part of the dirty work of Israel, کیونکہ ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، اور حماس ویسے بھی دہشت گرد نہیں ہے میرے خیال میں، وہ ایک جینوئنلی آزادی، تحریک آزادی کا ایک عکاسی کرتا ہے، نمائندہ ہے. It's a liberation movement fighting against Israeli occupation. مشاہد صاحب، کیونکہ آبویسلی بھارت کا ہم نے ذکر کیا، تو باقی خطے کے ممالک کا ذکر کرنا بھی بہت ضروری ہے. افغانستان کی آپ نے بات شروع میں ہی کی، پر سر اس سال میں ہم نے بنگلہ دیش سے بھی اپنے تعلقات کو بہت تبدیل ہوتے ہوئے دیکھا، بٹ آبویسلی بنگلہ دیش میں اب الیکشنز بھی آ رہے ہیں. آپ کا خیال ہے کہ چاہے جو بھی حکومت بن جائے بنگلہ دیش میں ان الیکشنز کے بعد، پاکستان بنگلہ دیش کے تعلقات اب بہتر ہوتے ہی رہیں گے؟ لیکن یہ بہت بڑی چیز ہوئی. میں سمجھتا ہوں کہ آج قائد اعظم کی روح بہت خوش ہوگی، کیونکہ یہ ونڈیکیشن ہے 2 قومی نظریے کی جو بنگلہ دیش میں انقلاب آیا ہے. وہ ونڈیکیٹ کرتا ہے کہ جو پاکستان کا جو قیادت تھی بننا قائد اعظم کے قیادت میں بالکل صحیح تھا، اور اس کی ونڈیکیشن مودی کے ہندوتوا سے بھی ہوتی ہے کہ یہ ہمارا ان ہندوتوا والوں سے گزارا نہیں تھا، اور بنگلہ دیش والوں نے بھی ثابت کر لیا کہ انہوں نے ہندوستان کی بالادستی مسترد کر دی ہے. اور بھی ویری کلیئر 12 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں، انشاءاللہ میرا جانے کا ارادہ ہے. مجھے بنگلہ دیش کی الیکشن کمیشن نے بھی دعوت دی ہے ٹو بیکم ایز این الیکشن آبزرور، اور یہ میں بتا دوں کہ جو بھی رزلٹ آئے گا وہ پاکستان کے حق میں ہوگا، اور چاہے بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہو، چاہے جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ اسٹوڈنٹ موومنٹ کے نمائندے ہوں، کیونکہ پاکستان کے لیے اس پر بہت زیادہ گڈ ول ہے، اینڈ دے آر لوکنگ اپ ٹو پاکستان ٹو بیلنس اگینسٹ انڈین ہیجمنی. اور اس لیے مودی نے جے شنکر کو بھیجا تھا بیگم خالدہ ضیاء کے جنازے کے لیے کہ کم سے کم وہ بیلنس کرے، کہ پہلے تو سارے دے پٹ آل دی ایگز ان دا حسینہ واجد اینڈ عوامی لیگ باسکٹ، اب وہ غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے وہ بیلنس کر رہے ہیں اور اب وہ آؤٹ ریچ کر رہے ہیں. تو ہمارے لیے بڑے حالات سازگار ہیں، اس پر ایک نادر موقع ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ سیٹ آر اون ہاؤس ان آرڈر، اور یہ جو سیاسی خلیج ہے، چپکلش ہے، پولرائزیشن ہے، اس خاتمے کے لیے حکومت کو فوری اقدامات اٹھانے چاہیے. اٹس ان دا نیشنل انٹرسٹ. بہت بہت شکریہ مشاہد، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عدلیہ کے حوالے سے. 2025 میں ہم نے کیا دیکھا اور اب 2026 میں کیا ایکسپیکٹ کریں.